السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ کیسے ہیں دوستو؟ آئی ہوپ کہ آپ لوگ ٹھیک ہی ہوں گے۔ آج میں پڑھانے جا رہی ہوں مصدر کا بیان۔ اس ٹاپک میں مصدر کے بیان کو کور کرنے جا رہی ہوں۔ یہ مصدر کیا ہے اور ان کی قسمیں کتنی ہیں، ان سبھی کو اس ویڈیو میں بتانے جا رہی ہوں۔ دیکھیے، مصدر وہ اسم ہے جس سے کسی کام کا ہونا یا کرنا بغیر کسی زمانے کے معلوم ہو، جیسے دیکھیے آپ لکھنا، پڑھنا، سونا، رونا، دوڑنا وغیرہ وغیرہ ہو سکتے ہیں۔ مصدر کی 6 قسمیں ہیں۔ کتنی قسمیں ہیں مصدر کی؟ 6۔ مصدر اصلی یا وضعی، مصدر جعلی یا غیر وضعی، مصدر مفرد، مصدر مرکب، مصدر لازم، مصدر متعدی۔ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ مصدر اصلی یا وضعی وہ مصدر ہے جس سے اہل زبان نے اپنی زبان کے لیے وضع کیا ہو، جیسے دیکھیے آنا، کھانا، پینا، سونا، اٹھنا، رونا، بیٹھنا، یہ سبھی مصدر اصلی ہے۔ اسی کا دوسرا نام وضعی ہے۔ آگے دیکھیے مصدر جعلی یا اسی کا غیر وضعی دوسرا نام ہے۔ وہ مصدر ہے جس سے غیر زبان کے لفظ میں علامت مصدر بڑھا کر بنایا ہو، جیسے دیکھیے غیر زبان میں قبول سے قبولنا، آزمانا سے بخشنا وغیرہ غیر وضعی یا پھر مصدر جعلی ہے۔ مصدر مفرد وہ مصدر ہے جو ایک ہی لفظ مصدر کا معنی دیتا ہو، جیسے توڑنا، لکھنا، پکڑنا، جاگنا وغیرہ وغیرہ، یہ سبھی مفرد ہے۔ ایک ہی لفظ کا معنی دے رہا ہے، اسی لیے ہم اسے مفرد کہیں گے۔ اب مصدر مرکب دیکھیے، وہ مصدر ہے جو 2 لفظوں کو ملا کر بنایا گیا ہو، جیسے مصدر کرنا، طلب کرنا، جیسے مدد کرنا، طلب کرنا، سودا مانگنا، سودا کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ سبھی مصدر مرکب ہے۔ اب مصدر لازم دیکھیے، وہ مصدر ہے جس سے بننے والا فعل صرف فاعل پر تمام ہو جائے، جیسے صرف فاعل پر ہی سارا تمام اسی پر کور ہو جائے، جیسے دیکھیے رونا، سونا وغیرہ وغیرہ، یہ سبھی فاعل پر ہی کور ہو رہا ہے۔ دیکھیے مصدر متعدی وہ مصدر ہے جس سے بنے ہوئے فعل کے لیے فاعل کے علاوہ مفعول کی بھی ضرورت پیش آئے، جیسے اس میں مفعول کی بھی ضرورت پڑتی ہے۔ جیسے ہم کوئی بھی الفاظ بناتے ہیں تو دیکھیے پہلے ہم فاعل کا ہمیں ضرورت پڑتی ہے، فاعل پلس مفعول پلس فعل، اسی ٹرک پر ہم بناتے ہیں۔ ایسے دیکھیے آپ مارنا، پینا، لکھنا وغیرہ وغیرہ، اسے فعل اور فاعل اور مفعول، جیسے دیکھیے زید نے اکرم کو مارا، تو زید کیا ہو گیا؟ یہ فاعل ہے، اکرم مفعول اور مارا فعل ہو گیا، تو زید کو ہم بولیں گے فاعل، یہ مفعول
और ये हो गया फेल। आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के हिसाब से ही हम बताए हैं आपको। और आगे देखिए, मस्दर मुतअद्दी की भी 3 किस्में हैं। मस्दर मुतअद्दी की 3 किस्में हैं, यानी असली मुतअद्दी, बनाई मुतअद्दी और मुतअद्दी की मुतअद्दी, यानी 3 किस्में हैं इनकी भी। देखिए, असली मुतअद्दी वह मस्दर है जो असल में मुतअद्दी से बना हो, जैसे लिखना, पढ़ना, सुनना वगैरह वगैरह असली मुतअद्दी है। बनाई हुई मुतअद्दी वह मस्दर है जो लाजिम से मुतअद्दी बनाया गया हो, जैसे पढ़ाना से पढ़वाने, पढ़वाना, भेजना से भेजवाना, ये सभी बनाई हुई मुतअद्दी है। मुतअद्दी बनाने के मंदरजा झेल कायदे हैं। मस्दर की अलामत ना से पहले अलिफ जाहिद कर देते हैं, जैसे करना से कराना, झुकना से झुकाना, ये सभी अलामत है। ना से पहले अलिफ जाहिद कर देने से, हिलना से हिलाना, समझना से समझाना वगैरह वगैरह, ये सभी मुतअद्दी के कायदे हैं। और कभी मस्दर की अलामत ना से पहले अलिफ बढ़ा देते हैं, जैसे उगलना से उगाना, गिरना से गिराना वगैरह। बहुत सारे इसके मस्दर को हम कायदे बना सकते हैं। अगर 3 हर्फी मस्दर है और मस्दर में दूसरा हर्फ अलिफ, वाव या हो तो उसे गिरा देते हैं, जैसे कूदना से कुदाना, भागना से भगाना, लेटना से लिटाना, ये सभी कायदे हैं मुतअद्दी बनाने के। चौथा देखिए, अगर वह हर्फ वाले मस्दर में दूसरा हर्फ अलिफ, वाव या हो तो उसे लाम और अलिफ से बदल देते हैं, जैसे रोना से रुलाना, सोना से सुलाना वगैरह, ये सभी हैं कायदे मस्दर बनाने के। 5वां नंबर देखिए, कभी लाजिम मस्दर के शुरू में ले या दे बढ़ा देते हैं, जैसे ले जाना, दे जाना, ले आना, दे आना वगैरह वगैरह, ये सभी कायदे हैं मस्दर बनाने के, मुतअद्दी बनाने के हैं। कभी कभी एक मस्दर से 2 तरफ के मुतअद्दी बनाते हैं, जैसे डूबना से डुबाना और डाबना वगैरह, 2 तरह के भी मुतअद्दी बनते हैं। और मुतअद्दी की मुतअद्दी वह मस्दर है जो मुतअद्दी से मुतअद्दी बनाया गया हो, जैसे पढ़ाना से पढ़वाना, भेजना से भेजवाना वगैरह, 2 तरह के बनाया गया हो। मुतअद्दी बनाने के कायदे। मुतअद्दी बनाने के कायदे देखिए, 3 हर्फ वाले मस्दर में अगर दूसरा हर्फ अलिफ, वाव हो तो उसे गिरा कर अलामत मस्दर ना बनाते हैं। से कबील अलिफ बढ़ा देते हैं, जैसे सिखाना से सिखाना, सीखना से सिखाना, देखना से दिखाना, लेटना से लेटवाना वगैरह वगैरह हो सकते हैं। और दूसरा नंबर देखिए, अगर दूसरा हर्फ अलिफ, वाव या हो तो उसे गिरा कर ला जायद कर देते हैं, जैसे दिखाना से खिलाना, पीना से पिलाना वगैरह वगैरह हो सकते हैं। हम इस वीडियो को इसी जगह कवर कर रही हूँ, एंड कर रही हूँ।
आप लोग आगे की वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और आप लोग अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, ताकि उन्हें भी इसकी फ़ायदा मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों।